सच बताओ, जब सब कुछ ठीक चल रहा होता है, क्या तुम अल्लाह को उतनी ही शिद्दत से याद करते हो जितनी शिद्दत से मुश्किल वक्त में करते हो? जब पैसा है, सेहत है, फैमिली साथ है, कैरियर ठीक चल रहा है, तब दुआ कितनी होती है। और जब डॉक्टर के पास रिपोर्ट का इंतजार हो, जब जॉब का टेंशन हो, जब किसी अपने से सेपरेशन हो, जब हर दरवाजा बंद होता नजर आए, तब हम कहते हैं, या अल्लाह, बस तू ही मेरी मदद कर। लेकिन आज सवाल मुश्किल वक्त का नहीं है, सवाल ये है, क्या अल्लाह सिर्फ इमरजेंसी के वक्त हमारा रब है? अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान की फितरत अजीब है। जब प्रॉब्लम आती है, हम अल्लाह को याद करते हैं, दुआ में आंसू आ जाते हैं, तहज्जुद के लिए उठने का दिल करता है, सजदे में दिल से बात होती है और हम कहते हैं, या अल्लाह मुझे बचा ले। फिर अल्लाह मुश्किल आसान कर देता है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, फाइनेंशियल सिचुएशन इम्प्रूव हो जाती है, फैमिली में पीस आ जाता है और धीरे धीरे वो अल्लाह जिसे हम हर रात पुकार रहे थे, हमारी डेली लाइफ में बैकग्राउंड में चला जाता है। नमाज डिले, कुरान कम, दुआ कम, शुक्र कम और दुनिया फिर सेंटर बन जाती है। यही वो पॉइंट है जहां हमें अपने रिलेशनशिप विद अल्लाह को रीथिंक करना चाहिए। इस्लाम हमें अल्लाह को सिर्फ प्रॉब्लम सॉल्वर समझना नहीं सिखाता। अल्लाह हमारा रब है, वो सिर्फ मुश्किल में नहीं, हर हाल में हमारा रब है। सबसे पहले एक बात क्लियर करते हैं, अगर तुम मुश्किल में अल्लाह को याद करते हो तो इस बात पर शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। एक्चुअली अल्लाह खुद अपने बंदों को अपनी तरफ बुलाता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मेरे बंदे मेरे बारे में पूछें तो बेशक मैं करीब हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। सूरह बकरा आयत नंबर 186। सोचो, अल्लाह ताला कह रहे हैं, मैं करीब हूँ। तुम्हारी सिचुएशन चाहे कितनी भी डिफिकल्ट हो, तुम अल्लाह से बात कर सकते हो। तुम्हें किसी स्पेशल लोकेशन की जरूरत नहीं, तुम्हें परफेक्ट वर्ड्स की जरूरत नहीं, तुम बस अपने रब के सामने दिल रख सकते हो। लेकिन प्रॉब्लम तब है जब हम अल्लाह को सिर्फ इमरजेंसी कॉन्टेक्ट बना दें। कभी अपने दिन को ऑनेस्टली ऑब्जर्व करना। सुबह उठते ही फोन चेक करने का टाइम है, लेकिन अल्लाह को याद करने का टाइम नहीं। मैसेजेस चेक करने का टाइम है, लेकिन कुरान के लिए टाइम नहीं। कैरियर के लिए आवर्स हैं, लेकिन नमाज के लिए एक्सक्यूजेस हैं। फ्यूचर प्लान करने के लिए टाइम है, लेकिन आखिरत के लिए प्लानिंग नहीं। फिर एक दिन प्रॉब्लम आती है और हम सडनली अल्लाह के सामने खड़े हो जाते हैं, या अल्लाह मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दे। लेकिन इस्लाम हमें एक डीपर रिलेशनशिप सिखाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह को आसानी के वक्त पहचानो, अल्लाह तुम्हें मुश्किल के वक्त पहचानेगा। मीनिंग क्या है? जब लाइफ इजी हो तब अल्लाह को याद करो, जब लाइफ डिफिकल्ट हो तब भी अल्लाह को याद करो, जब तुम्हारे पास हो तब भी, जब तुम्हारे पास ना हो तब भी। रिलेशनशिप सिर्फ नीड बेस्ड नहीं होना चाहिए। यहाँ एक डेंजरस पैटर्न डेवलप होता है। प्रॉब्लम आई, या अल्लाह, प्रॉब्लम सॉल्व हुई, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कुछ दिन बाद अल्लाह बैकग्राउंड में और दुनिया फॉरग्राउंड में। कुरान इंसान की इस टेंडेंसी को डिस्क्राइब करता है। जब इंसान को तकलीफ पहुंचती है तो वो हमें पुकारता है, फिर जब हम उसकी तकलीफ दूर कर देते हैं तो वो ऐसे गुजर जाता है जैसे उसने कभी हमें किसी तकलीफ के लिए पुकारा ही ना था। सूरह यूनुस आयत नंबर 12। ये आयत सिर्फ किसी और के लिए नहीं है। इस आयत को सुनते वक्त अपने आप को देखना है, क्या मैं भी ऐसा तो नहीं? मुश्किल में अल्लाह, आसानी में दुनिया, नीड में दुआ, कंफर्ट में गफलत, फियर में कुरान, पीस में फॉरगेटफुलनेस। अगर जवाब हाँ है तो ये मोमेंट सेल्फ रिफ्लेक्शन का है। हम अक्सर अल्लाह की ब्लेसिंग को नॉर्मल समझने लगते हैं। आंखें नॉर्मल, सांस नॉर्मल, घर नॉर्मल, फैमिली नॉर्मल, खाना नॉर्मल, सेहत नॉर्मल, ईमान नॉर्मल। लेकिन अगर इनमें से एक चीज चली जाए तब हमें उसकी वैल्यू समझ आती है। इसलिए अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनने लगो तो तुम उन्हें गिनकर खत्म नहीं कर सकते। सूरह इब्राहिम
آیت نمبر 34۔ سوچو، جس اللہ کو ہم پرابلم کے وقت پکارتے ہیں اسی اللہ نے پرابلم سے پہلے کتنی بلیسنگ دی ہوئی ہیں۔ تو اللہ سے ریلیشن شپ کا مطلب صرف یہ نہیں یا اللہ میری پرابلم سالو کر، بلکہ یا اللہ جو تو نے دیا ہے اس پر مجھے شکر کرنے والا بنا دے۔ دعا کو ہم کبھی کبھی شاپنگ لسٹ بنا دیتے ہیں، یا اللہ یہ دے، یہ پرابلم سالو کر، یہ جاب دے، یہ رزلٹ دے، یہ اپارچونٹی دے، اور یہ سب حلال چیزیں مانگنی جائز ہیں، اللہ سے مانگنا عبادت ہے۔ لیکن دعا کا ایک اور بیوٹیفل سائڈ ہے۔ دعا ریلیشن شپ ہے۔ کبھی اللہ سے اپنی ویکنیس شیئر کرو، یا اللہ میں ویک ہوں، یا اللہ مجھے اپنے دین پر استقامت دے، یا اللہ مجھے اپنے ذکر کا شوق دے، یا اللہ میرے دل کو اپنی اطاعت سے جوڑ دے، یا اللہ مجھے شکر کرنے والا بنا دے۔ یہ دعا تمہیں صرف پرابلم کے وقت اللہ کے پاس نہیں لے جاتی بلکہ پرابلم کے بعد بھی اللہ کے پاس رکھتی ہے۔ کبھی ایسا وقت بھی آتا ہے جب تمہارے آس پاس لوگ ہوتے ہیں لیکن تم پھر بھی لونلی فیل کرتے ہو۔ تم اپنی پرابلم ایکسپلین کرنا چاہتے ہو لیکن ورڈز نہیں ملتے، تمہارے پاس کوئی آنسر نہیں ہوتا اور تم سجدے میں چلے جاتے ہو۔ وہاں تمہیں ایک چیز یاد رکھنی چاہیے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ تم سے کبھی غافل نہیں ہوتا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہیں۔ سورہ الحدید آیت نمبر 4۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ اپنی کریشن کے اندر فزیکلی موجود ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی شان کے مطابق اپنی کریشن سے بلند ہیں، لیکن اللہ کا علم، اللہ کی قدرت، اللہ کا سننا، اللہ کا دیکھنا ہر جگہ تمہیں کور کرتا ہے۔ تم لوگوں سے اپنی بات چھپا سکتے ہو، اللہ سے نہیں، اور یہ تھاٹ اسکیری بھی ہے اور کمفورٹنگ بھی۔ اسکیری کیونکہ اللہ سب جانتا ہے، کمفورٹنگ کیونکہ اللہ تمہارا درد بھی جانتا ہے۔ ہم سوچتے ہیں مصیبت میں ٹیسٹ ہے، بالکل، لیکن آسانی بھی ٹیسٹ ہے۔ پیسہ ملا ٹیسٹ، سکسیس ملی ٹیسٹ، ریسپیکٹ ملی ٹیسٹ، فری ٹائم ملا ٹیسٹ، ہیلتھ ملی ٹیسٹ، پاور ملی ٹیسٹ۔ کوشچن یہ نہیں اللہ نے مجھے کتنا دیا، کوشچن یہ ہے جو اللہ نے دیا میں نے اس کا کیا کیا۔ اگر اللہ نے ویلتھ دی تو کیا شکر ہوا؟ اگر اللہ نے ٹائم دیا تو کیا اس کا یوز ہوا؟ اگر اللہ نے نالج دی تو کیا اس سے خیر اسپریڈ ہوئی؟ اگر اللہ نے ہیلتھ دی تو کیا اللہ کی اطاعت میں یوز ہوئی؟ بیکاز سم ٹائمز دا بگیسٹ ٹیسٹ از ناٹ واٹ یو لاسٹ، اٹ از واٹ یو ریسیوڈ۔ اب ایک منٹ کے لیے اپنے آپ سے آنیسٹ ہونا، اگر تمہاری لائف سے پرابلم کمپلیٹلی ڈس اپیئر ہو جائیں، کیا تم پھر بھی اللہ کو اتنی ہی انٹینسٹی سے یاد کرو گے؟ اگر تمہاری انکم اسٹیبل ہو جائے کیا ہر دعا رہے گی؟ اگر تمہاری فیملی سیف ہو کیا سجدہ رہے گا؟ اگر تمہارا کیریئر سکسیسفل ہو کیا قرآن رہے گا؟ اگر تمہاری لائف میں سب کچھ تمہاری ایکسپیکٹیشن کے اکارڈنگ ہو جائے کیا اللہ پھر بھی تمہاری پرائیورٹی رہے گا؟ یہ سوال پینفل ہو سکتا ہے لیکن ضروری ہے، بیکاز اللہ صرف ہمارا ریسکیور نہیں، اللہ ہمارا رب ہے، اور رب وہ ہے جو ہمیں پالتا ہے، سنبھالتا ہے، رزق دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے، اور ہر وقت ہمارے لیے بہتری چاہتا ہے۔ اس لیے اللہ کو صرف تب یاد مت کرو جب دنیا تمہیں ریجیکٹ کر دے، اللہ کو تب بھی یاد کرو جب دنیا تمہیں ایکسیپٹ کر رہی ہو، جب تم رو رہے ہو تب بھی، جب تم مسکرا رہے ہو تب بھی، جب تمہارے پاس کچھ نہیں تب بھی، اور جب تمہارے پاس بہت کچھ ہو تب بھی۔ مشکل میں دعا کرو لیکن آسانی میں شکر بھی کرو، گرنے پر اللہ کے پاس آؤ لیکن اٹھنے کے بعد اللہ کو مت بھولو۔ اور اگر آج تمہیں لگ رہا ہے کہ تم اللہ سے دور ہو گئے ہو تو ایک سمپل اسٹیپ لو، وضو کرو، 2 منٹ کے لیے فون سائڈ رکھو اور اللہ کے سامنے بیٹھ جاؤ۔ کوئی کمپلیکیٹڈ اسپیچ نہیں، بس دل سے کہنا، یا اللہ میں واپس آنا چاہتا ہوں۔ ہو سکتا ہے تمہاری لائف کی سب سے بیوٹیفل جرنی کسی بڑی اچیومنٹ سے نہیں، اللہ کی طرف واپس لوٹنے سے شروع ہو۔ اور یاد رکھو اللہ صرف اس وقت تمہارا رب نہیں ہوتا جب تمہیں اس کی ضرورت ہوتی ہے، اللہ ہر وقت تمہارا رب ہے۔ تو ریلیشن شپ کو ایمرجنسی سے ایوری ڈے
کنیکشن بناؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مشکل میں صبر، آسانی میں شکر اور ہر حال میں اپنی اطاعت نصیب فرمائیں، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔